इटली इमिग्रेशन 2025 के हवाले से बिल आखिर वो टाइम आ ही गया जिसका बहुत सारे दोस्तों को बहुत बेसब्री से इंतजार था। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कि इटली इमिग्रेशन 2025 के लिए अप्लाई करना चाहते थे और वो अपनी डेट्स का इंतजार कर रहे थे कि कब इटली की इमिग्रेशन ओपन हो और वो अप्लाई कर सकें। तो 1 नवंबर से 30 नवंबर के लिए, जिसको इटालियन में कहते हैं प्रे कॉम्पिलासियोने डेले डोमांडे, यानी फाइल जमा करवाने की डेट्स का ऐलान किया गया था। तो आज चूंकि 26 अक्टूबर है और 31 अक्टूबर तक 5 दिन और आपके पास हैं। जिस बंदे ने भी अप्लाई करना है वो अपने पासपोर्ट की फोटोकॉपी उस बंदे को सेंड करें जिसने आपके लिए अप्लाई करना है। तो जुमे वाले दिन 1 नवंबर से लेकर 30 नवंबर सैटरडे वाले दिन तक आप जो है वो इटली इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये 2025 की इमिग्रेशन होगी, लेकिन इसकी फाइल जो है वो नवंबर के महीने में जमा होंगी। और फिर इसमें कौन कौन सी चेंजें की गई हैं, कौन कौन बंदा अप्लाई कर सकता है, कौन कौन सी इसके अंदर कंट्रीज शामिल हैं और इसका कोटा कितना रखा गया है और इसका क्लिक डे कब होगा, तो इसकी मुकम्मल डिटेल जो है वो आज की इस वीडियो के अंदर देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है सलीम रजा और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल सलीम रजा व्लॉग्स। नवंबर का सारा महीना 1 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक इटली इमिग्रेशन जो है वो ओपन है। पूरे महीने के अंदर कोई बंदा भी अप्लाई कर सकता है। मिनिस्टर डेल इंटरनो की जो वेबसाइट है सुबह 9 बजे ओपन होगी और रात को 8 बजे क्लोज होगी। तो सुबह 9 बजे से लेकर रात के 8 बजे तक पूरा नवंबर का महीना जो है वो इटली इमिग्रेशन ओपन है और आप लोग अपनी फाइल जमा करवा सकते हैं। अब इसमें डॉक्यूमेंट कौन कौन से नीड हैं। आपने अगर पाकिस्तान, इंडिया या बांग्लादेश या श्रीलंका किसी भी कंट्री से अगर आपने अप्लाई करना है तो आपके सिर्फ पासपोर्ट की फोटोकॉपी वो PDF की सूरत में आप उस बंदे को सेंड करेंगे जिस बंदे ने आपके लिए अप्लाई करना है। वो कोई बंदा भी हो सकता है, एजेंट भी हो सकता है, आपको ये कजन भी हो सकता है, आपके वालिद साहब, आपके चचा, आपका जो है वो कोई मामू या कोई रिश्तेदार, या अगर कोई रिश्तेदार नहीं है, कोई दोस्त है, तो वो भी आपके लिए अप्लाई कर सकता है, क्योंकि असल में तो इटालियन मालिक ही होगा जिसने आपके पेपर भरने हैं। तो जरिया वो बंदा बनेगा जिसको आप जानते हैं। तो उस बंदे को आपने अपना जो है वो PDF सेंड कर देना है। उसके बाद जिस बंदे ने अप्लाई करना है उसको यहाँ पे 3 डॉक्यूमेंट की नीड होगी। नंबर 1 होगा एक सर्टिफिकेट जो चेंट्रो डेल इम्पिएगो, यहाँ पे एक ऑफिस है जिसको कहते हैं चेंट्रो डेल इम्पिएगो, जहाँ पे उस बंदे ने ये साबित करना है कि मैं पाकिस्तान, इंडिया या बांग्लादेश से एक वर्कर को काम के लिए बुला रहा हूं क्योंकि मुझे इटली में वर्कर की नीड है और यहाँ पे मुझे वर्कर जो है वो नहीं मिला। और जो दूसरा सर्टिफिकेट है वो है सर्टिफिकातो दी अलोजोतिवो, यानी घर का एड्रेस उसने देना है कि जो बंदा मैं अप्लाई कर रहा हूँ वो यहाँ पे आएगा और इस घर में इस एड्रेस के ऊपर आके वो रहेगा। और फिर उसके बाद जो तीसरा डॉक्यूमेंट है वो ऑटो सर्टिफिकेशन, इटालियन में उसको कहते हैं कि एक ऐसा पेज या एक ऐसा फॉर्म होता है जो कि इटालियन मालिक फिल करेगा और वो उसमें ये साबित करेगा कि इस बंदे की सारी जिम्मेदारी या गारंटी मैं उठाता हूँ और मैं इसके लिए अप्लाई कर रहा हूँ, मैं इसको काम दूंगा, यही जगह पे रहेगा और फिर इसको जो है मैं इसकी PRC भी जमा करवाऊंगा। तो ये 3 डॉक्यूमेंट उस बंदे ने प्रोवाइड करने हैं जिसने आपके लिए अप्लाई करना है। तो ज्यादा डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है। जिस बंदे ने अप्लाई करना है उसके पासपोर्ट की फोटोकॉपी PDF की सूरत में होगी, क्योंकि आप तो यहाँ पे आके दे नहीं सकते, तो वो PDF ही आएगा ऑनलाइन। और बाकी जितने भी सर्टिफिकेट वगैरह हैं वो इटली में जो बंदा मौजूद है वो उसने प्रोवाइड करने हैं। तो आप जो है वो नवंबर का सारा महीना 1 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक अप्लाई कर सकते हैं इटली इमिग्रेशन 2025 के लिए। बहुत सारे मेरे पाकिस्तानी दोस्त ऐसे हैं जो कि इटली इमिग्रेशन 2025 के लिए अप्लाई करना चाहते थे और वो पूछते हैं कि क्या हम पाकिस्तानी जो हैं वो इटली इमिग्रेशन 2025 के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उसका आंसर है यस। पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, श्रीलंकन, इंडियन, ये सभी लोग जो हैं वो इटली इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। असल में हुआ कुछ यूं था कि इटली की गवर्नमेंट ने 11 अक्टूबर से पहले जितने में नुलौसा निकले थे पाकिस्तानियों के, उनको सस्पेंड कर दिया था, जिसके बाद बहुत सारे दोस्त परेशान हो गए थे हमारा क्या बनेगा। तो वो कुछ टाइम के लिए उन्होंने सस्पेंड किए हैं। जैसे ही रीचेकिंग मुकम्मल होगी तो सभी के नुलौसा का स्टेटस बहाल कर दिया जाएगा, आप परेशान ना हो, वो एक अलग मैटर है। लेकिन पाकिस्तान 2025 वाली इमिग्रेशन के अंदर शामिल है और सभी पाकिस्तानी जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं।
صرف یہ ہے کہ اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ آپ نے اس بندے کا انتخاب کرنا ہے جس کے اوپر آپ کو اعتماد ہو اور وہ آپ کے لیگلی طور کے اوپر سارے ڈاکومنٹ جو ہے وہ مکمل کر کے فائل آگے سبمیشن کروا دے۔ کلک ڈے کے حوالے سے بہت سارے دوست پوچھتے ہیں کہ اٹلی امیگریشن 2025 کا کلک ڈے کب ہوگا؟ تو دیکھیں، اٹلی کی گورنمنٹ کرتی کچھ یوں تھی کہ جیسے ہی وہ پری کمپیلاسیون دelle domande کے لیے یعنی فائل سبمیشن کے لیے منسٹر dell'interno کی ویب سائٹ کو اوپن کرتی تھی تو اس کے فوراً بعد ہی وہ کلک ڈے رکھ دیتی تھی۔ جیسے کہ اگر آپ 2023 کی بات کریں تو 1 نومبر سے 26 نومبر تک فائل سبمیشن کی ڈیٹ تھی اور پھر اس کے فوراً بعد 2, 4 اور 12 دسمبر کو کلک ڈے رکھے گئے تھے، اور پھر 2024 کے اندر 18, 21 اور 25 مارچ کو کلک ڈے تھے، اور اس فائل سبمیشن جو ہے وہ اس کے کچھ دن پہلے یعنی مارچ کے مہینے میں فائل سبمیشن کی ڈیٹ رکھی گئی تھی۔ لیکن اس بار اس کے اندر تھوڑی سی چینجنگ کی گئی ہے، اور وہ چینجنگ اس لیے کی گئی ہے کہ اٹلی کی گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہمیں مکمل جو ہے وہ ڈاکومنٹ کنٹرول کرنے ہیں۔ بہت لاکھوں کی تعداد میں جو ہے وہ لوگ اپلائی کرتے ہیں، تو ان کی ہم مکمل چیکنگ کریں گے، کنٹرول کریں گے، اور پھر اس کے بعد کلک ڈے رکھیں گے۔ تو اس کے لیے ان کو تھوڑا ٹائم چاہیے تھا، تو دسمبر، جنوری اور فروری کے 3-4 دن یعنی آلموسٹ 2 مہینے جو ہیں وہ اٹلی گورنمنٹ نے رکھے ہیں چیکنگ کے لیے اور کنٹرول کرنے کے لیے۔ تو 5, 7 اور 12 فروری 2025 کو کلک ڈے رکھے گئے ہیں۔ ابھی تک جو ہے وہ 3 کلک ڈے رکھے گئے ہیں۔ مانا یہ جا رہا تھا کہ زیادہ کلک ڈے ہوں گے، لیکن یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا، شاید اس میں اٹلی کی گورنمنٹ کی چینجنگ کرے۔ لیکن 5, 7 اور 12 فروری کو 3 کلک ڈے ہوں گے، اور نومبر کا سارا مہینہ جو ہے وہ آپ فائل سبمیشن جو ہے وہ کروا سکتے ہیں۔ اٹلی امیگریشن 2025 کے کوٹے کی اگر بات کریں تو اٹلی کی تاریخ کا سب سے بڑا کوٹا اس امیگریشن کا رکھا گیا ہے۔ پہلے یہ کوٹا 1,65,000 کا تھا، اور پھر اکتوبر کے مہینے میں جب قانون چینج کیے ہیں اٹلی کی گورنمنٹ نے، تو اس کے بعد اس کوٹے کو 1,65,000 سے بڑھا کر 1,81,000 کا کوٹا کر دیا گیا ہے، جس کے اندر 70,000 نان سیزنل اور 1,10,000 سیزنل کا کوٹا رکھا گیا ہے۔ نان سیزنل کے اندر آپ کو پتا ہے کہ ڈومیسٹک بھی شامل ہوتا ہے، یعنی 3 کیٹیگریز ہیں جس میں ڈومیسٹک، نان سیزنل اور سیزنل ہے۔ لیکن اٹلی کی گورنمنٹ جب کوٹے کی بات کرتی ہے تو ڈومیسٹک کو بھی نان سیزنل ہی گنتی ہے۔ تو کل ملا کے 1,81,000 لوگ جو ہیں وہ اٹلی کے اندر 2025 کی امیگریشن کے لیے آئیں گے۔ لیکن 7 لاکھ 8 لاکھ لوگ آلموسٹ اپلائی کریں گے، یہ میں پہلے آپ کو بتا دیتا ہوں۔ لیکن نولا اوسانی کے نکلیں گے جن کا کوٹے میں نام آئے گا، اور میں بہت سارے ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ کلک ڈے کی کتنی اہمیت ہے اور کوٹے میں نام کیسے آتا ہے اور نولا اوستا کیسے نکلتا ہے۔ ایک سوال بہت سارے دوست پوچھتے ہیں، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں لوگ ایسے ہیں جو کہ آؤٹ آف کنٹری رہتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ عرب کنٹریز میں ہیں، جیسے کہ قطر ہے، دبئی ہے، عمان ہے، سعودی عرب ہے، بحرین ہے۔ تو وہاں سے دوست پوچھتے ہیں کہ کیا ہم اٹلی امیگریشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے یس، آپ لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی جو نیشنلٹی ہے وہ پاکستان، انڈیا یا بنگلہ دیش کی ہے۔ تو یہ وہ کنٹریز ہیں جو کہ اٹلی امیگریشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اصل میں اپوائنٹمنٹ کا مسئلہ ہے، جب آپ کا نولا اوستا نکل آتا ہے تو آپ نے اپوائنٹمنٹ کہاں سے لینی ہے، یہ آپ اپنی ایمبیسی سے ویریفائی کروا لیں گے کہ آپ نے جس ملک میں رہ رہے ہیں وہاں سے اپوائنٹمنٹ لینی ہے، یا پاکستان، انڈیا یا بنگلہ دیش کی جو اٹالین ایمبیسی ہے وہاں سے آپ کو اپوائنٹمنٹ ملے گی۔ تو امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی، آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ جتنے بھی آپ کے سوال ہیں کمنٹ باکس میں لکھیں، میں انشاءاللہ ان کے اوپر ایک ویڈیو بناؤں گا یا کوشش کروں گا کہ ان کے جواب دوں۔ سلیم رضا ویلاگز کے نام سے ایف بی پیج ہے، اگر آپ فالو کرنا چاہتے ہیں تو اس کو بھی فالو کر سکتے ہیں، اور پھر میسنجر پہ اپنا سوال لکھ سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب کے لیے اللہ حافظ۔